अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वला उद्वान इल्ला अलल ज़ालिमीन व अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अरसलहु बिल हक़्क़ि बशीरन व नज़ीरा अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम लइन शकरतुम लअज़ीदन्नकुम। हम्द व सना किब्रियाई के पाक मुक़द्दस मुतहहर मुअल्ला कलिमात अल्लाह जल्ल जलालुहु के लिए दुरूद व सलाम आक़ाए नामदार ताजदार मदीना अहमद मुज्तबा मुहम्मद मुस्तफ़ा सय्यदुल अव्वलीन वल आखिरीन शफ़ीउल मुज़निबीन सय्यिदिना मौलाना हादिना मुर्शिदिना जनाब मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। हज़रात इकराम क़द्र, दोस्तों, दीन और इस्लामी भाइयों, मुशाहिदीन इकराम, मुशाहिदात, नाज़रीन इकराम और दिगर मेरे मोमिन मुसलमान भाइयों, अल्लाह का शुक्र है कि हस्ब वादा आज यौमुल इस्नैन पीर वाले दिन को आपके सामने एक अच्छा मौजू लेकर हाज़िर हुआ हूँ। अल्लाह ताला कहने वाले और सुनने वाले हर दो को अमल सालिह की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। या रब्बी लकल हम्द कमा यंबग़ी लिजलालि वजहिका व अज़ीम सुल्तानिक। तो आज का मौजू है इंशाअल्लाह ताला अल्लाह की दी हुई नेमतों पर हम मुसलमानों को, हम इंसानों को क्या करना चाहिए। इसका मुख्तसर और आसान जवाब यह है कि हम मुसलमानों को, हम मोमिनों को अल्लाह की नेमतें इस्तेमाल करने के बाद अल्लाह का शुक्र बजा लाना चाहिए। अल्लाह ताला ने हमें हुक्म दिया है कि अल्लाह की नेमतें इस्तेमाल करने के बाद अल्लाह का शुक्र बजा लाएँ, अल्लाह की नाशुक्री ना करें। फरमाया फ़ज़कुरूनी अज़कुरुकुम वश्कुरूली वला तकफ़ुरून, कि अल्लाह को याद करो, अल्लाह का ज़िक्र करो, अल्लाह तुम्हें भी याद करेगा। वश्कुरूली वला तकफ़ुरून, और अल्लाह ताला का शुक्र बजा लाओ, अल्लाह ताला की नेमतों की नाशुक्री ना करो। तो इस आयत करीमा में बाकायदा अल्लाह ताला ने हम मुसलमानों को, हम मोमिनों को, हम इंसानों को यह हुक्म दे रहा है कि जो कुछ अल्लाह ताला की नेमतें आप इस्तेमाल करते हैं उन नेमतों पर अल्लाह का शुक्र बजा लाना चाहिए। अल्लाह का शुक्र बजा लाना कैसे? अल्लाह ताला की तारीफ़ बयान करें, अल्लाह ताला की नेमतों का एतराफ़ करें, अल्लाह ताला का शुक्र बजा लाएँ, अल्लाह ताला की नेमतें इस्तेमाल करते हुए अल्लाह ताला की इताअत करें, अल्लाह ताला की फरमाबरदारी करें, तो ये अल्लाह ताला का शुक्र होगा। हाँ, ज़बानी तौर पर भी अल्लाह का शुक्र बजा लाना है, अमली तौर पर भी अल्लाह ताला का शुक्र बजा लाना है, और दिल से भी अल्लाह ताला का शुक्र बजा लाना है। बातिनी तौर पर भी अल्लाह का शुक्र बजा लाना है, ज़ाहिरी तौर पर भी अल्लाह का शुक्र बजा लाना है। तो लिहाजा अल्लाह ताला ने हमें हुक्म दिया है। और एक जगह अल्लाह ने फरमाया बलिल्लाह फ़अबुद व कुम मिनश शाकिरीन, बलिल्लाह फ़अबुद व कुम मिनश शाकिरीन, कि ऐ लोगो तुम अल्लाह ताला की बंदगी करो और अल्लाह के शुक्रगुजार बंदों में शामिल हो जाए। अल्लाह की बंदगी करना है, अल्लाह की इताअत करना है, अल्लाह की फरमाबरदारी बजा लाना है और हमेशा अल्लाह का शुक्र बजा लाना है। बलिल्लाह फ़अबुद व कुम मिनश शाकिरीन, अल्लाह का फरमान है कि अल्लाह की इबादत में मशगूल रहना है और अल्लाह ताला का शुक्र बजा लाते रहना है। तो अगर हम अल्लाह का शुक्र बजा लाएंगे तो अल्लाह क्या करेगा? अल्लाह ताला फरमाता है अल्लाह ताला बेहतरीन बदला अता फरमाएगा। शुक्रगुजार बंदों को अल्लाह ताला बेहतरीन बदला अता फरमाएगा। दुनिया में भी अल्लाह ताला बेहतरीन बदला अता फरमाएगा, आखिरत में तो है ही अच्छा बदला शुक्रगुजार बंदों के लिए। अल्लाह फरमाता है वसनजिज़िश शाकिरीन, अल्लाह फरमाता है वसनजिज़िश शाकिरीन, शुक्रगुजार बंदों के लिए अल्लाह ताला बेहतरीन जो है ना बदला अता फरमाएगा, बेहतरीन अहसन तरीक़े से बदला अता फरमाएगा। अल्लाह ताला अजर अजीम से नवाजेगा दुनिया में भी और आखिरत में जो शुक्र बजा लाते हैं। वसनजिज़िश शाकिरीन, अल्लाहु अकबर। अच्छा, और अगर कोई बंदा मोमिन, अगर कोई मुसलमान, आप या मैं, अल्लाह ताला का बहुत ज़्यादा शुक्र बजा लाते हैं, हर कदम पर अल्लाह ताला का शुक्र बजा लाते हैं, हर नेमत इस्तेमाल करके अल्लाह ताला का शुक्र बजा लाते हैं, बल्कि जितनी भी चीज़ें हम देख रहे हैं वो अल्लाह की नेमत हैं, जो भी चीज़ हम खा रहे हैं अल्लाह की नेमत है, जो भी मेरे और आपके जिस्म में है वो अल्लाह की नेमत है। हमारा कुछ भी नहीं है, हम खाली हाथ आए थे और खाली हाथ जाएंगे। तो लिहाजा मोमिन और मुसलमानों गौर करें, अपनी इस्लाह कर लें, अपने आप को शुक्रगुजार बंदों में शामिल करें। लिहाजा अल्लाह ताला का हुक्म मानते हुए कदम कदम पर, हर नेमत पर, हर छोटी बड़ी नेमत पर अल्लाह का शुक्र बजा लाएँ। अल्लाह ताला दुनिया में बेहतरीन बदला अता फरमाएगा वसनजिज़िश शाकिरीन के तहत। और क्या फरमाएगा? अल्लाह अकबर। अल्लाह फरमाता है जो बंदे अल्लाह का शुक्र बजा लाते हैं, अल्लाह ताला के शुक्रगुजार बंदों में शामिल हो जाते हैं, अल्लाह ताला उन्हें और अता फरमाएगा। फरमाया ला इन शकरतुम ला अज़ीदन्नकुम, अल्लाहु अकबर, ला इन शकरतुम ला अज़ीदन्नकुम,
अगर तुम शुक्र बजा लाओगे तो अल्लाह और देगा, और देगा, और देगा। शुक्र करने पर अल्लाह ताला नेमतों में इजाफा फरमाता है, और नाशुक्री करने पर अल्लाह ताला मलामत करता है। ना सिर्फ मलामत करता है बल्कि नेमतें छीन लेता है, नेमतें वापस ले लेता है। तो लिहाजा मेरे मोहतरम दोस्तों, एक मोमिन होने के नाते आपको और मुझे चाहिए, एक मुसलमान होने के नाते मुझे और आपको चाहिए, और मुसलमानों को चाहिए, मोमिनों को चाहिए, सारे इंसानों को चाहिए कि अल्लाह ताला की नेमतें इस्तेमाल करते हुए अल्लाह ताला का बहुत ज़्यादा शुक्र बजा लाएँ। हर हाल में अल्लाह ताला का शुक्र बजा लाएँ। ला इन शकरतुम ला अज़ीदन्नकुम, अल्लाहु अकबर, वला इन कफरतुम इन्न अज़ाबी लशदीद। अगर शुक्र बजा लाओगे तो अल्लाह ताला मज़ीद देगा, और देगा, और ज़्यादा नेमतें अल्लाह ताला अता फरमाएगा। और अगर नाशुक्रीपन करोगे तो अल्लाह का अज़ाब तैयार है। कौन अल्लाह के अज़ाब को चख सकता है? कौन अल्लाह के अज़ाब को बर्दाश्त कर सकता है? अल्लाह का सख्त तरीन अज़ाब कौन बर्दाश्त कर सकता है? किसमें इतनी ताकत है, कितने में इतनी जुरत है? नहीं मेरे मोहतरम दोस्तों, अल्लाह के अज़ाब से कोई बच नहीं सकता है, कोई अल्लाह के अज़ाब से भाग नहीं सकता है। तो लिहाजा शुक्र बजा लाना चाहिए, अल्लाह की नाशुक्री नहीं करनी चाहिए, नेमतों की नाशुक्री नहीं करनी चाहिए। अगर हम अल्लाह की नेमतों का शुक्र बजा लाएंगे तो अल्लाह ताला और देगा, और अगर नाकदरी करेंगे नेमतों की, अल्लाह ताला की नाशुक्रीपन करेंगे तो अल्लाह का अज़ाब तैयार है, और हम में से कोई भी उसको बर्दाश्त नहीं कर सकता है। हाँ, याद रखें मेरे दोस्तों। अच्छा, और एक बात अल्लाह ताला कुरान में फरमाता है, बड़ी प्यारी बात फरमाता है कि ऐ लोगों, अल्लाह की नेमतों का शुक्र बजा लाओ। अगर तुम शुक्र बजा लाते रहोगे, अल्लाह ताला की नेमतों का शुक्र करते रहोगे, अपने आप को शुक्रगुजार बंदों में शामिल करते रहोगे, तो अल्लाह ताला कभी अजाब नाजिल नहीं करेगा, अजाब नहीं भेजेगा। हाँ, शुक्र करने वाले बंदों पर अल्लाह का अजाब नाजिल नहीं होगा। जी हाँ मेरे भाई, कुरान कहता है मा यफ़अलुल्लाहु बिअज़ाबिकुम इन शकरतुम व आमनतुम व कान अल्लाहु शाकिरन अलीमा। अल्लाहु अकबर। मा यफ़अलुल्लाहु बिअज़ाबिकुम इन शकरतुम व आमनतुम। अगर तुम शुक्र बजा लाओ और ईमान ले आओ तो अल्लाह को क्या पड़ी कि अल्लाह ताला तुम पर अजाब नाजिल फरमाए। हाय हाय, कितनी प्यारी बात कहता है। अल्लाह को क्या पड़ी कि शुक्रगुजार बंदों को जो है ना, बंदों पर अजाब नाजिल करे। शुक्र करने वाले बंदों पर अजाब नाजिल नहीं करता अल्लाह ताला। अल्लाह ताला अजाब उठा लेता है, अजाब रोक लेता है शाकिर बंदों पर से, शाकिरीन बंदों पर से अल्लाह ताला का अजाब उठा लेता है, अल्लाह ताला का अजाब नाजिल नहीं होता है। तो लिहाजा मुझे और आपको चाहिए हर आन, हर कदम, हर नेमत पर अल्लाह का बहुत ज़्यादा शुक्र बजा लाना चाहिए। हाँ, ला इन शकरतुम ला अज़ीदन्नकुम। अगर अल्लाह को शुक्र बजा लाओगे तो अल्लाह ताला और देगा, और देगा, और देगा, देते रहेगा। और नाशुक्रीपन करोगे तो इन्ना लिल्लाहि राजिऊन, अल्लाह ताला का अजाब तैयार है। और नाशुक्रीपन करोगे तो अल्लाह ताला अजाब भी नाजिल फरमा सकता है। तो लिहाजा मेरे मोहतरम दोस्तों, मेरे भाइयों, अल्लाह ताला का शुक्र बजा लाना ये वाजिब है, मोमिनों पर वाजिब है, ज़रूरी है, लाजिम है। इसलिए कि सारी नेमतें अल्लाह ने दिया है, हमने कुछ नहीं लाया, हमारे हाथ से हमने कुछ भी नहीं कमाया है। बेशुमार नेमतें हैं, एक दो नेमतें नहीं हैं, अल्लाह ताला की बेशुमार नेमतें हैं। अगर हम मोमिन बन जाएंगे तो अल्लाह का शुक्र बजा लाना आसान हो जाएगा। इसलिए कि अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, अजबन लि अम्रिल मोमिन इन्ना अमरहु कुल्लहु खैर। अल्लाह अजबन लि अम्रिल मोमिन, यानी मोमिन का मामला बिल्कुल अजीब सा है, अजीब शान है मोमिन की, इसलिए कि हर हाल में उसको खैर हासिल होता है। अल्लाह अकबर। अगर आप मोमिन बन जाएंगे, अगर मैं अपने आप को मोमिनों में शामिल कर लूँ, अल्लाह के नेक बंदों में शामिल कर लें अपने आप को, तो क्या होगा? अजबन लि अम्रिल मोमिन इन्ना अमरहु कुल्लहु खैर, यानी अगर मोमिन बन जाएंगे तो उसका सारा मामला खैर ही से खैर होगा, उसका सारा मामला अच्छा होगा, वो शुक्रगुजार बंदों में शामिल हो जाएगा। क्यों? इसलिए कि अगर मोमिन बंदों को कोई तकलीफ़ पहुंचती है तो वो सब्र करता है, नेकी हासिल करता है। और अगर कोई अल्लाह ताला नेमत अता करता है तो शुक्र बजा लाता है, नेकी हासिल करता है। यानी हर एतबार से जो है ना, मोमिन बंदा फ़ायदे में रहता है, कभी नुकसान और घाटे में नहीं होता है। मोमिन बंदा बशर्ते को मोमिन, अजमन लिमोमिन अम्र कहा गया है, अजमन लिअम्रिल मोमिन कहा गया है। यानी मोमिन बंदे का मामला बिल्कुल अजीब सा है, निराला है, हर हाल में उसको नेकी हासिल होती है, हर हाल में फ़ायदे में रहता है। अगर उसे तकलीफ़ पहुंचती है, कोई बीमारी पहुंचती है, कोई मुसीबत पहुंचती है, तो अल्लाह के लिए सब्र करता है और नेकी हासिल करता है, तो एक फ़ायदा हो गया, इसको नुकसान से बच गया। और अगर अल्लाह ताला कोई खूबी अता करता है, कोई नेमत अता करता है, तो शुक्र बजा लाता है, तो अल्लाह ताला के पास नेकी हासिल करता है, फ़ायदे से खाली नहीं है। तो लिहाजा हर हाल में जो है ना, मोमिन बंदा नेकी हासिल करता है। तो इसीलिए अल्लाह ताला का शुक्र बजा लाना चाहिए। अल्लाह ताला की एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, चार नहीं, दसियों नहीं, बीसों नहीं, सौों नहीं, हज़ारों नहीं, लाखों करोड़ों नेमतें हैं। हाँ, एक नहीं, दो नहीं, 10 नहीं, 20 नहीं, 100 नहीं, 1000 नहीं, लाख नहीं, करोड़ों से भी ज़्यादा नेमतें अल्लाह ताला की हम पर हैं। आप अपने जिस्म में देख लीजिए, सर के बाल से लेकर
پیر کے ناخن سے دیکھ لیجیے، اللہ کی نعمتیں ہیں۔ یہ ہاتھ کا ہلنا اللہ کی نعمت ہے، یہ آنکھوں کا دیکھنا اللہ کی نعمت ہے، کانوں سے سننا اللہ کی نعمت ہے، یہ عقل کا استعمال کرنا اللہ کی نعمت ہے، دل کو استعمال کرنا اللہ کی نعمت ہے، یہ پاؤں پر سے چلنا اللہ کی نعمت ہے، یہ سارا ڈھانچہ، سارا وجود 5 فٹ کا، 5.5 فٹ کا، 6 فٹ کا جو اللہ تعالیٰ نے صحیح سالم عطا فرمایا ہے، یہ اللہ کی نعمت ہے۔ صحت اللہ کی نعمت ہے، بھوک پر کھانا اللہ کی نعمت ہے، کھانے کا ہضم ہونا اللہ کی نعمت ہے، یعنی ساری نعمتیں اللہ تعالیٰ کی ہے۔ بیوی اللہ کی نعمت ہے، بچے اللہ کی نعمت ہے، ماں باپ اللہ کی نعمت ہے، دوست احباب اللہ کی نعمت ہے، بہن بھائی اللہ کی نعمتیں ہیں، یہ رات دن اللہ کی نعمت ہے، سورج اللہ کی نعمت ہے، چاند اللہ کی نعمت ہے، تارے اللہ کی نعمتیں ہیں، ساری اللہ کی نعمتیں ہیں، بے شمار نعمتیں ہیں۔ آج تک اللہ کی نعمتوں کو نہ کوئی گن سکا ہے، نہ کوئی شمار کر سکا ہے، نہ قیامت کی صبح تک جو اللہ کی نعمتیں ہیں اس کو گن سکتا، شمار سکتا ہے۔ خود اللہ نے فرما دیا وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا، اللہ اکبر، وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا، اللہ کی بے شمار نعمتیں ہیں، ان کو کوئی جو ہے نا شمار نہیں کر سکتا ہے۔ لہذا نعمت کس کو کہتے ہیں؟ لغت میں، ڈکشنری میں نعمت کہتے ہیں نعمت یعنی جس نے نعمت دی ہے اس کا اعتراف کرنا، جس نے نعمت دی ہے اس کا اعتراف کرنا اور اس کا شکر بجا لانا، اس کی تعریف بیان کرنا۔ ڈکشنری میں نعمت کہتے ہیں جس نے نعمت عطا کی ہے اس کا اعتراف کرنا اور اس کی بڑائی بیان کرنا، اس کی جو ہے نا کبریائی بیان کرنا، اس کی تعریف کرنا، یہ ہے ڈکشنری میں۔ اور شریعت میں اور شرعاً شکر نعمت کس کو کہتے ہیں؟ شکر کس کو کہتے ہیں؟ اللہ اکبر، شکر کہتے ہیں شریعت میں یعنی باطنی طور پر بھی جس نے نعمت دیا ہے اس کا شکر بجا لانا، ظاہری طور پر بھی جس نے نعمت عطا کیا ہے اس کا اعتراف کرتے ہوئے اس کا شکر بجا لانا۔ اور ایک تیسری بات یہ ہے کہ جو نعمتیں اللہ نے دی ہے، جس نے دی ہے، اس کی اطاعت، اس کی فرما برداری کرنا ہے۔ ظاہری طور پر بھی اعتراف کرتے ہوئے اس کا شکر بجا لانا، باطنی طور پر بھی اس کی نعمتوں کا استعمال کرتے ہوئے شکر بجا لانا، اور جو نعمت اللہ نے دیا ہے اللہ تعالیٰ کی اطاعت اور فرما برداری میں اس کو جو ہے نا اس کا جو ہے نا اللہ اطاعت میں، فرما برداری میں ان نعمتوں کو گزارنا ہے۔ ہاں، اللہ کی نعمتیں استعمال کرنے کے بعد اللہ کی اطاعت، اللہ کی فرما برداری کرنا ہے۔ تو لہذا بہت سارے لوگ، بہت سارے مسلمان، بہت سارے مومن ایسے ہیں جو اللہ کی نعمتیں استعمال کرتے ہیں لیکن اللہ کا شکر بجا نہیں لاتے ہیں۔ یہ بہت گندے لوگ ہیں، بہت برے لوگ ہیں۔ اللہ نے دیا، اللہ کی نعمتیں آپ استعمال کریں اور اللہ کا ناشکر بن کریں، یا اللہ کا شکر بجا ہی نہ لائیں، اللہ کو یاد ہی نہ کریں۔ نہیں، لئن شکرتم لأزیدنکم، اگر تم اللہ کا شکر بجا لاؤ گے تو اللہ تعالیٰ اور دے گا۔ ہاں، اللہ کا شکر کیسے بجا لانا ہے؟ زبانی طور پر بھی کہنا ہے یا ربی لک الحمد، اللہم لک الحمد، یا ربی لک الشکر، یا ربی لک الحمد حمدا کثیرا طیبا مبارکا فی، یا ربی لک الحمد کما ینبغی لجلال وجہک وعظیم سلطانک، یہ اللہ کا شکر بجا لانا ہوا۔ اسی طرح دل سے بھی اللہ کا شکر بجانا، دل سے بھی اعتراف کرنا ہے کہ اللہ تیرا شکر ہے کہ ساری نعمتیں تیری ہیں۔ اسی طرح عمل کے طور سے بھی، عملی طور پر بھی جو ہے نا ہم اللہ تعالیٰ کا شکر بجا لانا چاہیے۔ یہ نہیں کہ اللہ تعالیٰ نے نعمت دیا ہے ہم جو ہے نا غرور میں آ جائے، فقر بھی آ جائے، کبر بھی آ جائے، کبر کرنے لگے کہ یہ مال جو ہے نا میرا ہے، یہ خوبصورتی میں نے حاصل کی ہے، یہ جو ہے نا جائیداد میری ہے، یہ ساری چیزیں جو ہے نا میں نے اپنے بلبوتے پر حاصل کیا ہے۔ نہیں، خبردار، کسی کی یہ مجال نہیں ہے، کسی انسان کی یہ مجال نہیں ہے کہ وہ خود سے جو ہے نا اپنے اوپر جو ہے نا کوئی احسان کرے یا کوئی نعمت جو ہے نا خود سے حاصل کرے۔ نہیں، یہ کسی نے ہم پر احسان کیا ہے، کسی نے یہ نعمتیں ہم پر نچھاور کی ہے، ہم پر اتاری ہے، ہم پر نازل کی ہے نعمتیں۔ میرے بھائی، ہم خالی پیٹ دنیا میں آئے تھے، خالی ہاتھ دنیا میں آئے تھے ماں کے پیٹ سے خالی ہاتھ آئے تھے، اور قبر کے پیٹ میں خالی ہاتھ جائیں گے۔ ہمارا کچھ بھی نہیں ہے، جو کچھ ہے اللہ کا عطا کردہ ہے، جو کچھ ہے اللہ کا دیا ہوا ہے۔ لہذا جو بھی نعمتیں ہیں اس پر شکر بجا لانا ہے، فخر نہیں کرنا ہے، غرور نہیں کرنا ہے، کبر نہیں کرنا ہے۔ یہ نہیں کہنا کہ میں نے اپنی محنت سے حاصل کیا ہے، میں نے اپنے ذہن سے حاصل کیا ہے، میں نے دوڑ دھوپ سے حاصل کیا ہے، میں نے اپنے علم سے حاصل کیا ہے، میں نے ایسا ویسا رات دن ایک کر کے حاصل کیا ہے۔ نہیں، آپ نے محنت کی ہوگی، اللہ نے اس کا بدلہ دیا، لیکن آپ کو شکر بجا لانا چاہیے، آپ کو جھک جانا چاہیے جس نے نعمتیں دیا اس کے سامنے رکوع کرنا چاہیے، سجدہ کرنا چاہیے، قیام کرنا چاہیے، رات دن اس کا گن گانا چاہیے، اس کا شکر بجا لانا چاہیے۔ لئن شکرتم لأزیدنکم، اگر شکر بجا لاؤ گے تو اللہ اور ادا کرے گا، اور دے گا، اور دے گا، اور دے گا۔ ولئن کفرتم ان عذاب لشدید، اگر تم ناشکری پن کرو گے، اللہ کی نعمتوں کا شکر نہیں بجا لاؤ گے تو اللہ تعالیٰ تم پر عذاب نازل کرے گا۔ تو لہذا میرے محترم دوستو یاد رکھو، ہاں
ہمارے سامنے بڑے بڑے دشمن جو اللہ کے ہیں ناشکری پن کرتے رہے، اللہ کی نعمتوں کا شکر بجا نہیں لائے، ان کا انجام، ان کا حشر آپ کے سامنے ہے۔ چاہے وہ حامان ہو، چاہے وہ فرعون ہو، قارون ہو، بڑے بڑے جتنے بھی دشمن ہیں جنہوں نے اللہ کا ناشکری پن کیا، انہوں نے اللہ کی نعمتوں کا شکر بجا نہیں لایا، بلکہ قارون نے یہاں تک کہا، قارون کو اللہ تعالیٰ نے اتنا خزانہ عطا کیا تھا کہ قیامت کی صبح تک اتنا مالدار آدمی، اتنا خزانہ کسی کو نہیں دیا اللہ تعالیٰ نے۔ قیامت کی صبح تک اتنا مالدار آدمی نہیں پیدا ہوگا جتنا قارون کو اللہ نے خزانہ دیا، جتنی دولت قارون کو دی۔ قرآن میں اللہ نے اس کا ذکر بیان کیا ہے۔ لیکن جب اس سے پوچھا گیا کہ یہ نعمتیں کہاں سے آئی، یہ مال و دولت کہاں سے آیا، یہ خزانہ کہاں سے آیا، قارون نے کیا کہا؟ انما اوتیتہ علی علم عندی، انما اوتیتہ علی علم عندی، میرے پاس جو علم ہے اس کے ذریعے سے میں نے جو ہے اس خزانے کو، اس مال کو، اس دولت کو جو ہے نا میں نے حاصل کیا ہے۔ اللہ اکبر، فخر اور غرور کرنے لگا کہ میں نے اپنے بلبوتے پر حاصل کیا ہے، میں نے اپنے علم سے اس کو حاصل کیا ہے، میں نے اس خزانے کو، اس مال کو، اس دولت کو اپنے بلبوتے پر اکٹھی کیا ہے۔ حالانکہ اس نے بھول گیا کہ ساری نعمتیں اللہ تعالیٰ کی ہے، دولت اللہ نے دیا ہے، خزانہ اللہ نے دیا ہے۔ لہذا حشر کیا ہو گیا؟ اللہ تعالیٰ اس قارون کو اس کے خزانہ کے ساتھ زمین میں دفن کر دیا۔ ہاں، قارون کو زندہ زمین میں اس کے مال کے ساتھ، اس کے خزانے کے ساتھ دفن کر دیا۔ یہ عبرت ہے میرے لیے، آپ کے لیے، اور آنے والے دنیا کے انسانوں کے لیے۔ فاعتبروا یا اولی الابصار، فاعتبروا یا اولی الالباب، اے عقل رکھنے والو، اے آنکھ رکھنے والو، اس سے عبرت اور نصیحت پکڑو۔ فخر، غرور، کبر کو چھوڑ دو، اللہ کی ہر چھوٹی بڑی نعمت پر اللہ کا شکر بجا لاؤ۔ ہاں، اللہ کا شکر بجا لاؤ۔ اللہ کا شکر کیسے بجا لائیں گے آپ؟ ایک بہترین بات اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائی ہے۔ اللہ کے رسول نے فرمایا کہ اگر تمہیں شکر بجا لانا ہے، شکر کرنا ہے، تو بہترین معاملہ یہ ہے کہ تم میں سے جو چھوٹے ہیں ان کو دیکھو، دنیا کے اعتبار سے تم سے جو چھوٹے ہیں ان کو دیکھو۔ اللہ نے تمہیں 2 آنکھ دیے ہیں صحیح سالم، ان کو دیکھو۔ جس کو اللہ نے جو نا 1 آنکھ دیا ہے، یہ آنکھ ہی نہیں دیا، اندھے بنا دیا ہے۔ یا ان کو دیکھو جن کو تم کو جو ہے 2 پیر دیا ہے، کسی کو اللہ تعالیٰ نے 1 پیر دیا ہے، کسی کو 2 پیروں سے محروم کر دیا ہے۔ یا کسی کو جو ہے نا 2 ہاتھ دیا ہے اور کسی کو 2 ہاتھ سے محروم کر دیا ہے، 1 ہاتھ دیا ہے۔ یعنی کسی کو جو ہے نا اچھا زندگی دیا، اچھا گھر، اچھا کھانا، اچھی نوکری، اچھی ملازمت، اچھا پیسہ دیا ہے، اور کسی کو فقیر اور کنگال بنا دیا ہے۔ تو لہٰذا دنیا کے اعتبار سے ہم سے جو کمتر ہے، ہم سے جو غریب ہے، ہم سے جو مجبور ہے، ہم سے جو معذور ہے، اس کو دیکھنا ہے۔ اور نیکی کے معاملے میں ہم سے جو اونچا ہے اس کو دیکھنا ہے، ہم سے زیادہ نماز پڑھنے والے کو، ہم سے زیادہ روزہ رکھنے والے کو، ہم سے زیادہ نیکی کے کام میں آگے بڑھنے والے کو، ہم سے زیادہ شکر بجا لانے والے کو دیکھنا ہے۔ تو جب ہم سے کمتر کو دیکھیں گے تو ہمیں احساس ہوگا کہ اللہ تیرا شکر ہے کہ اس کو جو ہے نا 1 ٹانگ دیا، ہم کو 2 ٹانگ دیا۔ اللہ تیرا شکر ہے کہ اس کو 1 آنکھ دیا، ہم کو 2 آنکھ دیا۔ اللہ تیرا شکر ہے کہ وہ 5000 کماتا ہے تو میں جو ہے نا 10,000 کماتا ہوں۔ تو لہٰذا یہ اصول بنایا ہے اللہ کے رسول نے بتایا ہم کو اللہ تعالیٰ کے ذریعے سے۔ تو لہذا ہر مومن کو، ہر مسلمان کو چاہیے کہ ہم سے جو دنیا میں کم تر ہے اس کو دیکھے جائے، دنیا کے اعتبار سے ہم سے جو کم تر ہے، نیچے ہے، اس کو دیکھا جائے، اور آخرت کے اعتبار سے، نیکی کے اعتبار سے جو ہم سے بلند تر ہے، بالا ہے، اس کو دیکھا جائے۔ اگر ہم 5 وقت نماز پڑھتے ہیں تو ہم اس کو دیکھیں جو 5 وقت نماز کے ساتھ سنتوں کا اہتمام کرتا ہے، نوافل کا اہتمام کرتا ہے، اور جو ہے نا تہجد کا اہتمام کرتا ہے، اس کو دیکھنا چاہیے۔ اگر ہم صدقہ خیرات کرتے ہیں تو ہم اس کو دیکھیں جو ہم سے زیادہ صدقہ خیرات کرتا ہے۔ اگر ہم قرآن پڑھتے ہیں تو ہم ان کو دیکھیں جو ہم سے زیادہ قرآن کی تلاوت کرتا ہے۔ لہذا نیکی کے معاملے میں، آخرت کے معاملے میں جو ہم سے اونچا ہے، جو ہم سے آگے ہے، اس کو دیکھنا چاہیے، اور دنیا کے معاملے میں جو ہم سے کمتر ہے، ہم سے نیچے ہے، اس کو دیکھنا چاہیے، تاکہ ہم جو ہے نا اللہ تعالیٰ کا شکر کما حق ادا کر سکیں۔ اللہ کا شکر کب لائیں گے؟ جب ہم دیکھیں گے کہ ہم کو اللہ نے بہت ساری نعمتیں دیا ہے اور سامنے والے کو جو اتنی نعمتیں نہیں دیا ہے، تو ہمیں اس کا احساس ہوگا، تو ہم شکر بجا لانے میں آگے بڑھیں گے، پیش رہیں گے۔ تو لہذا کبھی بھی فقر اور غرور نہیں کرنا۔ یہ مال اللہ کی طرف سے ہے، یہ دولت اللہ کی طرف سے ہے، یہ خوبصورتی اللہ کی طرف سے ہے، یہ بیوی بچے اللہ کی طرف سے ہے، یہ کاروبار اللہ کی طرف سے ہے، یہ بہترین ملازمت اللہ کی طرف سے ہے، یہ اچھا مکان اللہ کی طرف سے ہے، یہ اچھی گاڑی اللہ کی طرف سے ہے، یہ اچھی صحت اللہ کی طرف سے ہے، یہ تمام نعمتیں، یہ امن، یہ عافیت اللہ کی طرف سے ہے۔ آج دیکھیے سارے لوگ پریشان ہیں، ایک چھوٹی سی بیماری، مرض کورونا کی وجہ سے سارے لوگ پریشان ہیں، کاروبار ٹھپ ہے، گاڑیاں جو ہے نا 2-2 3-3 مہینے 4-4 مہینے تک جو ہے نا پڑی ہوئی ہیں، کئی جو ہے نا گاڑیوں کے جو ہے نا بیٹریاں جو ہے نا فیل ہو چکے ہیں، کئی جو ہے نا گاڑیاں خراب ہو چکی ہیں، حالات کتنے ہیں، ہر شخص پریشان ہے، ہر شخص ڈرا ہوا ہے، ہر شخص سہما ہوا ہے۔ وجہ کیا ہے؟ ایک چھوٹی سی بیماری، ایک چھوٹا سا مرض کورونا، جس کی وجہ سے لوگ پریشان ہیں۔ تو لہذا میرے محترم دوستوں، میرے بھائیوں، ہمیں ہر حال میں اللہ کا شکر بجا لانا چاہیے، ہر حال میں اللہ کی نعمتوں کا شکر بجا لاتے ہوئے اچھی زندگی، شکرانہ زندگی گزارنی چاہیے، فخر اور غرور سے بچنا چاہیے۔ میرے محترم دوستوں، فخر اور غرور کبھی بھی کام آنے والی نہیں ہے۔
शैतान ने गुरूर किया, किब्र किया, वो अल्लाह की रहमत से दूर हो गया, मरदूद हो गया, रांधा गया। और इसी तरह कारून ने, हामान ने और फ़िरऔन ने और उबय बिन खलफ ने और अबू जहल ने, अबू लहब ने और बड़े बड़े दुश्मन, और आज भी बड़े बड़े दुश्मन अल्लाह ताला के नाशुक्री करते हैं, नाशुक्री करते हैं। अल्लाह ने उन्हें ज़लील और रुस्वा कर दिया है, और क़यामत तक जो भी ऐसा फ़ख्र और गुरूर में मुलव्विस होंगे, अल्लाह उन्हें रुस्वा और ज़लील करते चले जाएगा। लिहाजा एक मोमिन को चाहिए, एक मुसलमान को चाहिए कि अल्लाह की नेमतें इस्तेमाल करें तो हर छोटी बड़ी नेमत पर अल्लाह का शुक्र बजा लाएं। लइन शकरतुम लअज़ीदन्नकुम, अल्लाह का शुक्र बजा लाओगे तो अल्लाह और देगा, और अगर अल्लाह की नाशुक्रीपन करोगे तो अल्लाह ताला तुम्हें अपनी रहमत से दूर कर देगा, महरूमी ही महरूमी हो जाएगी मेरे मोहतरम दोस्तों। तो लिहाजा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमेशा जो है ना अल्लाह ताला की जो है ना नेमतों पर शुक्र बजा लाते थे। तो लिहाजा जो भी नेमतें दी हैं किसकी तरफ से है? वो अल्लाह की तरफ से है। हम जो भी नेमतें दी हैं अल्लाह की तरफ मंसूब करेंगे, अपनी तरफ नहीं, किसी मखलूक की तरफ मंसूब नहीं करेंगे, अपनी तरफ मंसूब नहीं करेंगे, अल्लाह की तरफ। अल्लाह ये रात तेरी तरफ से है, दिन तेरी तरफ से है, चांद सूरज तेरी तरफ से है, माँ बाप तेरी तरफ से है, ये खाना पीना सारी चीज़ें तेरी तरफ से है। लिहाजा हम सारी नेमतों को अल्लाह की तरफ मंसूब करेंगे, अल्लाह का शुक्र बजा लाएंगे, किसी और की तरफ मंसूब नहीं करेंगे। हाँ, हदीस कुदसी में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मिसाल देते हुए फरमाया, अगर बारिश नाजिल हुई, आसमान से बारिश नाजिल हुई, तो मोमिन बंदा क्या कहता है? मुतिरना बिफज़लिल्लाहि व रहमतिही। अल्लाहु अकबर। ये बारिश का नाजिल होना अल्लाह के फजल से, उसकी रहमत से है। तो प्यारे नबी ने फरमाया, हदीस कुदसी है कि अल्लाह ताला फरमाता है, जो बंदा कहता है कि ये बारिश अल्लाह की तरफ से है, अल्लाह की रहमत की तरफ से है, तो उसने ईमान ले आया अल्लाह पर, और जो है ना कौकब यानी सितारों का जो है ना इनकार कर दिया। और जिसने ये कहा कि मुतिन्ना बि नौइन कज़ा व नौइन कज़ा, कि हमने ये बारिश नाजिल हुई इस वजह से फ़लाँ तारे की वजह से, फ़लाँ आसमान की वजह से, फ़लाँ की वजह से, फ़लाँ बादल की वजह से, तो क्या हो गया? वो अल्लाह का इनकार कर दिया और जो है ना अल्लाह की मखलूक पर जो है ना ईमान ले आया। कितना बड़ा नुकसान होगा बताइए, कितना बड़ा नुकसान होगा। यह हदीस कुदसी है। जो भी नेमत है वो अल्लाह की तरफ मंसूब करना है, अल्लाह के अलावा किसी और की तरफ वो नेमत को मंसूब नहीं करना है। हाँ, किसी मखलूक की तरफ या अपनी तरफ भी मंसूब नहीं करना है। हाँ, कारून ने अपनी तरफ मंसूब कर लिया, अल्लाह ने उसको हलाक बर्बाद कर दिया। और जिसने बारिश को जो है ना फ़लाँ बादल की वजह से, फ़लाँ आसमान की वजह से, फ़लाँ तारे की वजह से, सितारे की वजह से जो है ना बारिश नाजिल हुआ, तो वो क्या हो गया? वो भी जो है ना काफिर हो गया। तो लिहाजा मेरे मोहतरम दोस्तों, मेरे भाइयों, हर नेमत अल्लाह की तरफ से है। लिहाजा हमें अल्लाह की तरफ से, अल्लाह की तरफ रुजू होना चाहिए। सारी नेमतें जो भी आपके सामने है नज़र आ रही, आँख खोलिए, जो भी नेमतें नज़र आ रही है आपके सामने, इधर से लेके हद नज़र तक, वो सारी की सारी नेमतें जो है ना अल्लाह की तरफ से है। कोई भी आपका बाप ने पैदा किया ना बनाया, कोई भी आपने बनाया नहीं, आपने नहीं जो ना निलाया, ना किसी ने जो है ना आपको दिया है। ये सारी नेमतें अल्लाह ताला की है मेरे मोहतरम दोस्तों, और ये सारी नेमतें अल्लाह ही की तरफ से मेरे दोस्तों लौटाई जाएंगी। तो लिहाजा हर हाल में हमें अल्लाह का शुक्र बजाना चाहिए, अल्लाह ताला का जो है ना शुक्र बजा लाते हुए ज़िंदगी गुजारनी चाहिए। और जैसा कि मैंने कहा, शुक्र कैसे करना चाहिए? ज़बानी तौर पर भी अल्लाह का शुक्र बजा लानी चाहिए, दिली तौर पर, कल्बी तौर पर भी अल्लाह का शुक्र बजा लानी चाहिए, और आमाल के ज़रिए से भी शुक्र बजा लाना चाहिए अल्लाह ताला का। जैसे कि अल्लाह ने फरमाया, इअमलू आला दाऊदा शुक्रा, अल्लाहु अकबर, व क़लीलन मिन इबादिय शकुर। अल्लाह फरमाता है, ऐ आले दाऊद, तुमको चाहिए कि शुक्र बजा लाए अमल के ज़रिए से। इअमलू आला दाऊद शुक्रा, इअमलू, अमल करो, ए आले दाऊद, शुक्र बजा लाते हुए। क़लीलन मिन इबादिय शकुर, इसलिए कि अल्लाह के बंदों में शुक्र करने वाले बहुत कम हैं। अल्लाह के बंदों में शुक्र बजा लाने वाले, अल्लाह की नेमतों को इस्तेमाल करके शुक्र करने वाले बहुत कम हैं। कहीं ऐसा ना हो आपका और मेरा शुमार भी शुक्र ना करने वालों में से हो जाए। लिहाजा हमेशा अल्लाह का शुक्र बजा लाते रहना चाहिए, और अल्लाह से दुआ करना चाहिए, क़लीलन मिन इबादिय शकुर, अल्लाह मुझे भी, अल्लाह हमको भी वो थोड़े बंदे जो शुक्रगुजार हैं उनमें शामिल फरमा दे। हाँ, हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बराबर ये दुआ करते थे, अल्लाहुम्मा जअलना क़लीलन मिन इबादिय शुकुर, अल्लाहुम्मा जअलना क़लीलन मिन इबादिय शुकुर। मैं भी ये दुआ करता हूँ हमेशा, अल्लाहुम्मा जअलनी क़लीलन मिन इबादिय शुकुर, अल्लाह मुझे भी उन थोड़े बंदों में शामिल फरमा जो तेरा शुक्र बजा लाते हैं। तो लिहाजा अल्लाह ताला ने मुझे और आपको, इंसानों को, मुसलमानों को, मोमिनों को हुक्म दिया है कि अमली तौर पर भी शुक्र बजा लाना चाहिए। अब हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देख लीजिए, वो भी अमली तौर पर शुक्र बजा लाते थे। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला फरमाती हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रात में लंबी लंबी नमाज़ें पढ़ते थे, लंबे क़ियाम करते थे, लंबे रुकू करते थे, लंबे सजदे करते थे। अल्लाह अकबर, क़ियाम लंबा होता था, रुकू लंबा होता था, सजदा लंबा होता था। आज हम 5 मिनट में, 10 मिनट में जो है ना फ़र्ज़ नमाज ख़त्म कर देते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज तहज्जुद, रात की नमाज लंबी लंबी पढ़ते थे। हाँ, और बहुत सारे मुसलमान हैं जो नमाज ही नहीं पढ़ते हैं, जुमा में 2 रकात पढ़ते हैं। कितनी ऐब और कितनी शर्म की बात है।
हाँ, वो कैसे शुक्रगुजार बंदों में शामिल होंगे? जो नमाज नहीं पढ़ता वो शुक्रगुजार कैसे हो सकता है? जो कुरान नहीं पढ़ता वो शुक्रगुजार कैसे हो सकता है? जो अल्लाह ताला की बात, अल्लाह की बंदगी कमा हक़ को अदा नहीं कर सकता अल्लाह का हक़, तो वो कैसे शुक्रगुजार हो सकता है? तो लिहाजा उसको अल्लाह का हक़ पूरी तरह अदा करना होगा। नमाजों की पाबंदी, कुरान की तिलावत, ज़िक्र और अस्कार, सुबह शाम के अस्कार, बंदों के हुकूक़, अल्लाह के हुकूक़ सब अदा करना होगा। ये भी एक तरह का शुक्र है। ये भी अल्लाह ताला की बंदगी करके लोग अल्लाह ताला के बंदों के हुकूक़ अदा करके अल्लाह का शुक्र बजा लाना, ये भी एक तरह का है। तो लिहाजा आयशा फरमाती है अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रात में लंबे क़याम करते, लंबे रुकू करते, लंबे सजदे करते, और इतने लंबे रुकू, इतने लंबे क़याम, इतने लंबे सजदे होते कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पैर फूल जाते, वरम आ जाते पैरों पर। अल्लाह अकबर, पैर फूल जाते। आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा, जो कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चहेती बीवी थी, आपको हज़रत आयशा को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर तरस आता, तो एक मरतबा आपने पूछ लिया, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे प्यारे शौहर, अल्लाह ताला ने आपके अगले पिछले सारे गुनाह माफ़ फरमा दिया है। कुरान कहता है लियग़फ़िर लक अल्लाहु मा तक़द्दम मिन ज़ंबिका मा तअख़्ख़र इन्ना फ़तहना लक फ़तहन मुबीना लियग़फ़िर लक अल्लाहु मा तक़द्दम मिन ज़ंबिका मा तअख़्ख़र। ऐ प्यारे नबी, हमने तेरे अगले और पिछले सारे गुनाहों को माफ़ फरमा दिया है। ऐ अल्लाह के रसूल, ऐ मेरे प्यारे शौहर, आयशा कहती है कि जब अल्लाह ताला ने आपके अगले और पिछले सारे गुनाहों को माफ़ फरमा दिया है, तो फिर आप इतने लंबे लंबे क़ियाम, लंबे लंबे रुकू, लंबे लंबे सजदे कर कर अपनी जान को क्यों हलाकत में डाल रहे हैं? क्यों अपनी जान को मुश्किल में डाल रहे हैं? इतने लंबे लंबे रुकू, लंबे लंबे क़ियाम, लंबे लंबे सजदे, इतनी ज़्यादा कसरत के साथ इबादत क्यों कर रहे हैं? अल्लाहु अकबर। प्यारे नबी ने क्या जवाब दिया? फरमाया अफला अकूनु अब्दन शकूरा, अफला अकूनु अब्दन शकूरा, कि अगर अल्लाह ताला की इतनी नेमतें मुझ पर है तो क्या मैं अल्लाह ताला का शुक्र बजा ना लाऊं? अल्लाह अकबर। देखें, अमली तौर पर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे और आपके हबीब जनाब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अमली तौर पर भी अल्लाह का शुक्र बजा ला रहे हैं। तो लिहाजा मोमिनों को चाहिए, आपको और मुझको चाहिए, सामीन को चाहिए, सामियात को चाहिए, देखने वालों को चाहिए, सुनने वालों को चाहिए, कहने वाले को चाहिए, सुनने वाले को चाहिए, हम सबको चाहिए कि अल्लाह की हर छोटी बड़ी नेमत पर बहुत ज़्यादा शुक्र बजा लाना चाहिए। सुबह शाम शुक्र बजा लाना चाहिए। या रब्बी लकल हम्द हम्दन कसीरन तय्यिबन मुबारकन फी, या रब्बी लकल हम्द कमा यंबग़ी जलाली वजहिक व अज़ीम सुल्तानिक। सदका खैरात के ज़रिए से, नवाफिल के ज़रिए से, तहज्जुद के ज़रिए से, कुरान की तिलावत के ज़रिए से, सुबह शाम के अज़कार के ज़रिए से, बीवी के हुकूक़ के ज़रिए से, बच्चों के हुकूक़ अदा करते हुए, माँ बाप के हुकूक़ अदा करते हुए, पड़ोसी के हुकूक़ अदा करते हुए, रिश्तेदारों के हुकूक़ अदा करते हुए, अल्लाह के बंदों के हुकूक़ अदा करते हुए, अमली तौर पर भी और ज़बानी तौर पर भी और दिल से इतराफ़ नेमत करते हुए भी अल्लाह ताला का शुक्र बजा लाना चाहिए। मेरे मोहतरम दोस्तों, कुरान मजीद में एक नबी के ताल्लुक़ से अल्लाह ताला फरमाता है इन्नहु काना अब्दन शकूरा, इन्नहु काना अब्दन शकूरा, मेरा एक बंदा जो सरापा शुक्रगुजार था। अब्दन शकूरा, अल्लाह फरमाता है इन्नहु काना अब्दन शकूरा, वो सरापा शुक्रगुजार बंदा था। एक नबी हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के ताल्लुक़ से अल्लाह फरमाता है ज़ुर्रियत मन हमलना मअ नूह इन्नहु काना अब्दन शकूरा। अल्लाहु अकबर। यानी शुक्रगुजार सुबह से लेकर शाम तक। हाँ, तफसीर लिखने वालों ने लिखा है कि हज़रत नूह अलैहिस्सलाम हर बात पर, हर नेमत पर शुक्र बजा लाते थे। खाते थे तो शुक्र बजा लाते थे, पीते थे तो शुक्र बजा लाते थे, पहनते थे तो शुक्र बजा लाते थे, हर कदम जो भी उड़ता था शुक्र बजा लाते थे, हाथ हिलता था शुक्र बजा लाते थे, पलक झपकते थे तो शुक्र बजा लाते थे, हमेशा रोज़ा रखते थे, इल्ला ये कि अगर अय्याम ईद है तो रोज़ा नहीं रखते थे, बहुत ज़्यादा शुक्र बजा लाते थे। रात दिन जो है ना उनकी ज़बान पर अल्लाह की नेमतों का शुक्र शुक्र, या रब्बी लकल हम्द, या रब्बी लकल हम्द, या रब्बी लकल हम्द, या रब्बी लकल हम्द, उड़ते बैठते हर नेमत पर, हर कदम पर रात दिन अल्लाह का शुक्र बजा लाते थे। अल्लाह ताला को हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की इस सिफत को, इस अमल को बहुत अल्लाह ताला को पसंद आया और कहा इन्नहु अब्दुन शकूरा, वो सरापा जो है शुक्रगुजार है। इसी तरह हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के शान में अल्लाह ने फरमाया इन्नहु शाकिरन लिअनउमिहि इज्तबाहु वहदाहु इला सिरातिन मुस्तक़ीम। शाकिरन लिअनउमिहि, हज़रत इब्राहीम के ताल्लुक़ से फरमाता है वो मेरी नेमतों का शुक्र करने वाला था, मैंने उसको चुन लिया है और सिरातुल मुस्तक़ीम पर लगा दिया है। तो लिहाजा जो बंदे शुक्र बजा लाते हैं वो सिरातुल मुस्तक़ीम हासिल कर लेते हैं, सीधा रास्ता इख्तियार कर लेते हैं, अल्लाह का रास्ता इख्तियार कर लेते हैं। तो लिहाजा हम तमाम मुसलमानों को चाहिए कि अल्लाह का शुक्र बहुत ज़्यादा बजा लाएँ। अल्लाह का जितना शुक्र बजा लाएँगे तो अल्लाह ताला जो है ना उतना जो है ना और जो है ना अपनी नेमतें बढ़ा कर देगा और जो है ना अल्लाह ताला हमें मज़ीद अता फरमाएगा। जो बंदे अल्लाह का शुक्र बजा नहीं लाते हैं अल्लाह ताला उनसे नाराज़ हो जाता है। तो लिहाजा मैं अल्लाह से दुआ करते हुए आप लोगों को तंबीह करता हूँ कि अल्लाह ताला आपकी और हमारी इस्लाह फरमा दे और हम तमाम को शाकिरीन में से बना दे।
ہمیشہ دعا کرتے رہنا چاہیے کہ اللہ مجھے شاکرین میں سے بنا دے، اے اللہ مجھے شکر کرنے والوں میں سے بنا دے، اے اللہ مجھے صالحین میں سے بنا دے، اور صالحین بندوں کے نیک اعمال جس طرح تھے اس طرح کرنے کی توفیق عطا فرما دے۔ ہمیشہ یہ دعا کرنا چاہیے اللہ مجھے متقی بنا دے، اور متقی لوگوں کے جو نیک اعمال تھے اس طرح اعمال کرنے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ مجھے محسنین میں سے بنا دینا، اے اللہ جس طرح محسن بندے نیک اعمال کرتے تھے اسی طرح مجھے بھی نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمانا۔ اے اللہ مجھے ذاکرین میں سے بنا دینا، اور اللہ جس طرح نیک لوگ ذاکرین ذکر کرنے والے تھے ان کے اعمال کی طرح مجھے بھی اعمال کرنے کی توفیق عطا فرما دینا۔ جن جن اچھے لوگوں کا ذکر قرآن میں اللہ نے ذکر کیا ہے ان تمام ذاکرین، شاکرین، محسنین، متقین، صالحین، مصلحین، مخبتین، یہ سارے نعمتوں کو حاصل کرنے کے لیے جو چیز چاہیے وہ چیز اللہ سے طلب کرنی چاہیے، اور اللہ کا شکر کیسے بجا لائے وہ بھی اللہ سے مانگنا چاہیے۔ ہاں یہ بھی اللہ کے نبی نے ہمیں سکھایا ہے، فرمایا لئن شکرتم لازیدنکم، اگر تم اللہ کا شکر بجا لاؤ گے اللہ اور دے گا اور دے گا اور دے گا، ولئن کفرتم من عذاب لشدید، اور اگر ناشکری پن کرو گے تو اللہ کا عذاب بہت بھیانک ہے۔ اللہ کے عذاب کو کوئی برداشت نہیں کر سکتا ہے، اور اللہ کے عذاب سے کوئی روک نہیں سکتا ہے میرے دوستوں، کوئی آپ کو جو ہے نا بچا نہیں سکتا اللہ کے عذاب سے۔ تو لہذا ہمیں اللہ کا شکر بجا لانا چاہیے، اور اللہ کا کیسے شکر بجا لانا چاہیے وہ بھی اللہ سے مانگنی چاہیے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو یہ دعا سکھائی ہے، یا ربی اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک، یا ربی اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک، یا اللہ مجھے شکر کرنا سکھا دے، مجھے عبادت کرنا سکھا دے، اللہ میں تیرا ذکر کرنا مجھے سکھا دے۔ اللہ کی اتنی پیاری دعا ہے، اسی لیے پیارے نبی نے فرمایا ہر نماز کے بعد کم از کم ایک مرتبہ اس کو کہنا چاہیے۔ ہر فرض نماز کے بعد نمازی کو فرض نماز کے بعد ایک مرتبہ اس دعا کو ضرور کرنی چاہیے، اللہ اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک، اعنی اللہ میری مدد فرما، علی ذکرک تیرا شکر، تیرا ذکر کرنے کے لیے، وہ شکر کا تیرا شکر بجا لانے کے لیے، وہ حسن عبادتک اور اچھی طرح عبادت کرنے کے لیے تو میری مدد فرما، یعنی شکر کرنے کے لیے بھی میری مدد فرما، تیرا ذکر بجا لانے کے لیے بھی میری مدد فرما، تیری عبادت اور بندگی بجا لانے کے لیے بھی میری مدد فرما۔ تو لہذا ہم اللہ کا شکر بھی کریں گے اور اللہ تعالیٰ سے مدد بھی مانگیں گے کہ اللہ مجھے کما حق تیری نعمتوں کا شکر بجا لانے کی توفیق عطا فرما اس دعا کے ذریعے سے، یا ربی اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک، اللہم اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک، یا پھر اعنا علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک، اے اللہ ہم تمام کو تیرا شکر بجا لانا، تیرا ذکر کرنا اور تیری عبادت بندی کرنا اللہ تعالی ہمیں سکھا دے، ہمیں معلوم کرا دے۔ تو لہذا میرے محترم دوستو، میرے بھائیوں، تمام مرد و حضرات سے، مرد سے، عورتوں سے، تمام مومنوں سے، تمام مسلمانوں سے، تمام انسانوں سے میری گزارش ہے، اپیل ہے کہ اللہ کی بے شمار نعمتیں ہیں، ان کو کبھی ہم نہیں گن سکتے ہیں، شمار کر سکتے ہیں، لہذا اپنے آپ کو خلیل من عبادی شکور، اس لیے کہ شکر گزار بندے بہت کم ہیں، بہت تھوڑے ہیں دنیا میں، یہ اللہ کہہ رہا ہے، میں نہیں کہہ رہا ہوں، خلیل من عبادی شکور۔ تو لہذا آپ آج ہی سے، ابھی سے اللہ کے شکر گزار بندوں میں شامل ہو جائیں، اللہ کا بہت زیادہ شکر بجا لائیں، تاکہ آپ کا شمار بھی، میرا شمار بھی قلیل من عبادی شکور میں ہو جائے۔ جو بھی نعمتیں آپ استعمال کر رہے ہیں، جو بھی نعمتیں اللہ نے دیا ہے، ہر نعمت کا آپ شکر بجا لانا ہے۔ اگر ہم شکر بجا لائیں تو ہم جتنا بھی کریں گے ہم کم کریں گے، اللہ کی نعمتیں بہت ہیں، ہمارا شکر کم ہوگا، لیکن پھر بھی کوشش کریں گے، زبانی طور پر ہم اللہ کا شکر بجا لائیں گے، قلبی طور پر بھی ہم جو ہے اللہ کا شکر بجا لائیں گے، اور عملی طور پر بھی اللہ کا شکر بجا لائیں گے، رات دن اللہ تعالیٰ کا شکر بجا لائیں گے۔ تو لہذا اگر آپ ہر دن اللہ کا شکر بجا لائیں گے تو اللہ تعالیٰ آپ کی نعمتوں میں اضافہ فرمائے گا، اور اللہ تعالیٰ تمہیں اور نعمتیں دے گا۔ لئن شکرتم لازیدنکم، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو ہر حال میں اللہ کا شکر بجا لانے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ کی ہر چھوٹی بڑی نعمت پر اللہ کا شکر بجا لانے کی توفیق عطا فرمائے، ہر نعمت پر اللہ کا شکر بجا لانے کی توفیق عطا فرمائے، دل سے، زبان سے اور عملی طور پر اللہ کا شکر بجا لانے کی توفیق عطا فرمائے، رات دن اللہ کی نعمتوں کا شکر بجا لانے کی توفیق عطا فرمائے۔ یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا ذی الجلال والاکرام، ہمیں قلیلا من عبادی شکور میں شامل فرما دے، اور اے اللہ میری اور تمام سامعین کی مدد فرما تیرا شکر بجا لانے میں۔ یا اللہ اعنا علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک، یا رب لک الحمد کما ینبغی لجلال وجهک وعظیم سلطانک، یا رب لک الحمد کما ینبغی لجلال وجهک ولعظیم سلطانک، یا رب لک الحمد حمدا کثیرا طیبا مبارکا فیہ، بارک اللہ لی ولکم بارک اللہ لی ولکم وللمؤمنین اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم برحمتک یا ارحم الراحمین۔ وصلی اللہ علی نبی محمد، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔